बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं मारिया ली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। 2000 केस को बिगाड़ने वाले तफ्तीशी ऑफिसर डीएसपी शौकत शहानी का अपना ही क्रिमिनल रिकॉर्ड निकल आया। ये एक ऐसी खबर है जिसको अभी तक किसी ने आप तक नहीं पहुंचाया होगा और ये वीडियो आपने आखिर तक इस वजह से देखनी है क्योंकि क्यों इस केस को खराब किया गया, क्यों डीएसपी शौकत शहानी को ये केस दिया गया, जबकि सबको मालूम था कि उन पर तो खुद जो है कुछ केसेस चल रहे थे, उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड था, मामलात उनके बहुत खराब थे, उनका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा नहीं था, फिर भी ये हाई प्रोफाइल केस क्यों दिया गया, इस पर मैं आज की वीडियो में बात करने जा रही हूं। ये धमाकेदार वीडियो है जो इन सारी चीजों का पोस्टमार्टम करेगी, जो आपको बताएगी कि क्यों पहले दिन से जब से ये केस जो है इस आईओ के पास था, क्यों मुस्तकिल मिजाज बनकर इन्होंने खराब करने की कोशिश की। बार बार हम ये सोच रहे थे कि यार एक बार गलती होती है, दो बार गलती होती है, लेकिन जिस तरह से इन्होंने मुकम्मल तौर पे तफ्तीश को खराब किया, अब चीजें जो है गुत्थियां सुलझना शुरू हो गई हैं कि जिसका ट्रैक रिकॉर्ड ही खराब हो उसने इस केस को क्यों कर सही अंदाज में लेकर चलना है। तो मैं आपको बताती चलूं कि शौकत शहानी का तो अपना क्रिमिनल रिकॉर्ड निकलकर सामने आ गया है। जिस ऑफिसर की शोहरत इस हद तक खराब हो उसे 2000 जैसा केस जो कि एक हाई प्रोफाइल केस बन चुका है वो देना सवालिया निशान है। डीएसपी शौकत शहानी पर एक कत्ल में मुआवनत का इल्जाम है। उस जिस शख्स ने इस केस की तफ्तीश ही सही अंदाज में नहीं की, किसके कत्ल में मुआवनत इस शख्स ने की है और क्या सजा मिली इनको, इस शख्स का ट्रैक रिकॉर्ड कितना खराब है और यह हमेशा से जिंदा लाश को सपोर्ट करते हुए क्यों नजर आए, क्यों उसकी गंदगी पर जो है वो पर्दा डालता हुआ नजर आया, क्यों उसको प्रोटोकॉल देता हुआ नजर आया, क्यों अपनी बेटी का शौहर उसको समझता रहा, क्यों अपना दामाद समझकर उसको इस हद तक सिक्योरिटी फराहम की, प्रोटोकॉल दिया, उसको उसकी मर्जी का खाना खिलाया गया। जानते हैं जी इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर जोहेब जियाजा इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जोहेब, उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे। जोहेब, ये शौकत शहानी कौन है, जरा रोशनी तो डालें। अस्सलाम वालेकुम मारिया, बहुत शुक्रिया 2000 केस में बात करने के लिए मुझसे। शौकत शहानी कौन है, आप बार बार मुझसे पूछती हैं कि इन पे किस नौयत के इल्जामात हैं, क्यों मैं बार बार जो है वो आपके साथ जब बात करता हूं तो उनके बारे में जो है बात करता हूं कि इन पर पहले ही जो है एक और मुकदमा दर्ज है। वो किस नौयत के इल्जामात हैं ये मैं आपको बताता चलूं कि 2019 में कराची में एक वाकया पेश आया था भैंस कॉलोनी में। अगर आप गूगल पे भी सर्च करेंगी तो आपको मिल जाएगा। ये कोई ऐसी बात नहीं कि जो अनोखी जो मैं आपको बताना जा रहा हूं, लेकिन बात हम इसलिए कर रहे हैं कि कितना अहम केस था 2000 केस का। तो कैसे एक तफ्तीश अफसर को जिस पर पहले ही जो है वो इतने घनाउने इल्जामात थे, क्यों आपने इसको तफ्तीश दे दी, इस सारे मामले को खराब करने के लिए दे दी या फिर इस सारे मामले को ठीक करने के लिए दे दी, लेकिन मामला ठीक नहीं हुआ, जू का तू वहीं पर वहीं है। तफ्तीश तो आगे बढ़ गई, नई तफ्तीश अफसर आने के बाद, लेकिन तकनीकी तौर पर जो आपको काम करना था आपने बिल्कुल भी नहीं किया। मामला था क्या, मैं आपको बताऊं मारिया, मामला ये था कि भैंस कॉलोनी में 2019 को एक इरशाद रांझानी नाम का शख्स था, उसको रहीम नामी शख्स की जानिब से जो है वो फायरिंग कर दी गई थी। और रहीम नामी जो ताजिर है उसका ये कहना था कि इरशाद मेरे से रकम छीन रहा था जो कि मैं बैंक से लेकर निकला था, जिसकी वजह से मैंने मज़ाहमत करते हुए जो है उस पर फायरिंग की, जिसके नतीजे में वो जख्मी हो गया। इरशाद जख्मी हो गया। इरशाद को बाद में शाह लतीफ जो है वो थाने मुंतकिल किया गया। थाने मुंतकिल करने के बाद जो डीएसपी शौकत शहानी है इनकी जानिब से ये कहा गया कि इसे अस्पताल मुंतकिल कर दिया जाए, लेकिन जो इरशाद रांझानी की फैमिली थी, भाई और जो अहले खाना थे, उन्होंने एक और मुकदमा दर्ज कराया 11 तारीख को 2019 को। और उसमें उन्होंने मुकदमे में ये बताया कि जो डीएसपी थे शौकत शहानी, इन्होंने इरशाद रांझानी को जब वो जख्मी था उसके बाद जब इन्हें थाने मुंतकिल किया गया तो थाने मुंतकिल होने के बाद शौकत शहानी ने गोलियां मारकर जो है वो रहीम के साथ, जो मुल्जिम रहीम इनके साथ गोलियां मारकर जो है उसको कत्ल कर दिया गया। तो इस तरह के इल्जामात पर जो है मुकदमा दर्ज हो गया शाह लतीफ थाने में, जिसपे एक सब इंस्पेक्टर शौकत शहानी और मुल्जिम रहीम को नामजद किया गया। ये मामला जो है वो कई माह तक चलता रहा। इस दौरान जो शौकत शहानी थे उन्हें मुअत्तल कर दिया गया था, पुलिस की जानिब से सस्पेंड कर दिया गया था, क्योंकि बहुत बड़ा वाकया पेश आया था। इस नौयत का इससे पहले कभी इस तरह का वाकया पेश नहीं आया था, क्योंकि बहुत सारे जिस तरह 2000 केस में लोगों के जज्बात जो जुड़े हुए, इसी तरह इरशाद रांझानी केस में भी एक बहुत बड़ी तादाद है लोगों की, उनके बड़े जज्बात जो है वो जुड़े हुए इस केस के हवाले से। तो इस हवाले से उन्हें मुअत्तल कर दिया गया और कई माह तक जो है वो मुअत्तल रहे और ये केस चलता रहा। लेकिन खैर हतमी चालान पेश हो गया। ये चीज साबित नहीं हो सकी कि शौकत शहानी ने उन्हें फायरिंग की थी या नहीं की थी। पुलिस जो है अपनी तफ्तीश में ये चीज जो है वो साबित नहीं कर सकी, लेकिन जो अहले खाना थे उनका यही इल्जाम था कि शौकत शहानी ने उनके भाई को जो है वो बाद में फायरिंग करके जो है वो कत्ल कर दिया मुल्जिम रहीम के साथ। लेकिन ये बातें जिस तरह मैंने आपको बताया कि हतमी चालान में जो है वो साबित नहीं हो सकी। यही वजह है कि फिर वो इस केस से बाहर उन्हें निकाल दिया गया। उसके बाद वो कई माह तक मुअत्तल रहे। मुअत्तल रहने के बाद उन्हें जो है वो दुआ ज़हरा जो बिल्कुल हाई प्रोफाइल केस था, कौम के जज्बात थे, लोगों के जज्बात थे, फैमिली मुसलसल जो है वो इस मामले से
اٹیچ رہی, جڑی رہی. پھر اس کیس میں ماریہ اس کیس کا جب انہیں تفتیشی افسر بنا دیا گیا, تفتیشی افسر تو وہ بالکل اس کیس کے بنے, لیکن وہ ایک اپنے جو ماہرانہ تفتیش تھی, وہ اس کے جو ایک اسکلز تھے وہ ان کے سامنے اس کیس میں نہیں آ سکے, اور مسلسل یہ کیس جو ہے وہ خرابی کی طرف چلا گیا. اور شوکت شاہانی پر دن بہ دن جو ہے مزید جو ہے الزامات لگتے رہے اس کیس کے حوالے سے کہ کیا وجہ ہے کہ وہ اس کیس میں جو ہے سنجیدہ دکھائی نہیں دے رہے. ایک تو اس سے پہلے بھی ان پہ اس نوعیت کے الزامات تھے, اگر ان پہ اس طرح کی نوعیت کے الزامات تھے تو کیوں پولیس کی جانب سے انہیں دوبارہ اس طرح کا ہائی پروفائل جو ہے وہ کیس جو ہے وہ ان کو دے دیا گیا. جب ایک افسر پہ پہلے اس طرح کے الزامات تھے تو انہیں ہائی پروفائل کیس کیوں دیا گیا, اور کیا کیس جو ہے وہ خراب کرنے کے لیے دیا گیا یا ٹھیک کرنے کے لیے دیا گیا, لیکن کیس جو ہے وہ اسی ڈگر پر چل رہا تھا. اب جو نئے تفتیش افسر آئے انہوں نے نئے طریقے سے تفتیش شروع کر دی. اب جو تفتیش ہے وہ تکنیکی طور پر جو کی جا رہی ہے, اس سے پہلے تک تکنیکی طور پر کسی بھی نوعیت کا جو ہے پولیس کی جانب سے کام ہی نہیں کیا گیا, جبکہ کسی بھی کیس میں سب سے پہلے تکنیکی طور پر کام کیا جاتا ہے اور بعد میں جو ہے باقی چیزیں سامنے رکھی جاتی ہیں. تو یہ اس طرح کے الزامات تھے. آپ بھی بار بار پوچھ رہی تھی مارے کہ آپ میں ہر ویڈیو میں ایک بات کرتا تھا, تو آپ نے مجھ سے پوچھا کہ کیا وجہ ہے جو یہ آپ اس طرح کی بات کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں ایک بات اور بھی بتانا چاہتا ہوں کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ یوٹیوب پہ میرے نام سے منسوب کر کے جو ہے کوئی ویڈیو جو ہے وہ کوئی بات جو ہے وہ منسوب کر دیتے ہیں. تو برائے کرم میری ان سے ایک اپیل ہے, درخواست ہے کہ یا تو مجھ سے بات کر لیا کریں فون پر, یا اگر مجھ سے بات نہیں کرتے تو یقیناً اس طرح سے میرا نام استعمال نہ کریں, یا مجھ سے بات کر لیں. اور اس کے بعد یقیناً جو بھی میں آپ کو اگر بات بتاؤں گا کوئی مستندی بات ہوگی, کوئی ایسی بات نہیں ہوگی جو میں آپ کو نہیں بتاؤں گا, لیکن اگر مجھ سے بات کر لیں تو یہ بات اچھی ہوگی کہ میں آپ کو وہ بات بتاؤں جو بات حقیقت پر ہے. اگر میرا نام لے کر کوئی بات آپ کریں گے تو یقیناً میں اگلی مرتبہ آپ کا نام لے کر اس ویڈیو کے ساتھ جو ہے آپ کا نام جو ہے میں شیئر کر دوں گا, کیونکہ میرے نام سے منسوب کر کے اگر آپ کوئی بات کر رہے ہیں تو یقیناً وہ بات جو ہے وہ صحیح ہوگی, لیکن آپ کو اس کے لیے مجھ سے بات بھی کرنی ہوگی. اگر آپ کو بات کرنے میں کوئی حرج ہے تو یقیناً پھر میرے نام سے کوئی ویڈیو منسوب نہ کریں. آپ ویسے ہی بالکل آپ ویڈیو ڈالیں, آپ اپنی رائے دیں, لیکن میرے نام سے اس کو نہ جوڑیں. یہ میری آپ سے گزارش ہے, درخواست ہے ہماری آپ کے توسط سے, چونکہ میں نے بہت ساری ایسی ویڈیوز دیکھی ہیں جس میں میرا نام لیا گیا ہے, مجھے جوڑا گیا ہے, لیکن مجھ سے بات نہیں کی گئی. بہتر ہوگا آپ مجھ سے بات کر لیں. اور یقیناً میرا نمبر جو ہے وہ ایسا نہیں کہ کسی کے پاس نہ ہو, کیونکہ ہم پورے پاکستان میں ہی کام کرتے ہیں, کراچی, اسلام آباد, لاہور, ہر شہر میں یقیناً کسی نہ کسی کے ساتھ ہمارا تعلق واسطہ رہتا ہے. تو ہماری یہ ساری معلومات تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. بہت شکریہ آپ نے مجھے اس پر بات کرنے کا موقع دیا. بہت شکریہ جی. سینئر انویسٹیگیٹو رپورٹر زہیب جیاجا میرے ساتھ موجود تھے, اور یہی دیکھیں جی وجہ ہے کہ پہلے روز سے زندہ لاش اور شبیر 16 اپریل سے کراچی میں موجود تھا. اس آئی او کو پتا بھی تھا, لیکن اس نے اس کا کوئی بھی ریکارڈ, سی ڈی آر ڈیٹا عدالت کے سامنے نہیں رکھا. کیس کو ہمیشہ سے خراب کرنے کی کوشش کی, بہت سارے جھوٹ بولے, بار بار یہ بات بولی, بلکہ خود ہی فیصلے کر لیے. عدالت جو ہے ان کو ثبوت تو اس نے فراہم نہیں کیا, اور یہ کھلے عام یہ بات کہتا ہوا نظر آیا کہ جی بچی تو خود اپنی مرضی سے گئی ہے, مجھے کیا پتا کس کے ساتھ گئی ہے, میں کہاں سے لے کر آؤں وہ ٹیکسی ڈرائیور, مجھے تو کچھ بھی نہیں پتا. اس طرح سے انہوں نے نہ کیس کو گمراہ کیا بلکہ عدالتوں کو بھی گمراہ کیا, دنیا کو غلط قسم کی انویسٹیگیشن سامنے لا کے رکھی. اور بار بار جب کہا گیا کہ یہ شخص صحیح انداز میں تفتیش نہیں کر رہا, تو آئی جی سندھ نے بھی اس معاملے پر غور نہیں کیا. جب درخواستوں پہ درخواست ڈالی گئی, یہ باتیں ہم جو ہے زمین کھود کر نکال کر لے کر آ چکے ہیں کہ ان کا کرمنل ریکارڈ ہے. تو کیا پولیس کو نہیں پتا ہوگا, کیا ڈپارٹمنٹ کو نہیں پتا ہوگا کہ ان کا ریکارڈ کس طرح سے ہے, یہ کس انداز میں کام کرتے ہیں, ان کے کریڈٹ پہ کس طرح کے کیسز ہیں, یہ کس طرح سے کیس کو خراب کرتے ہیں. تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ 16 اپریل کو کراچی میں موجودگی کے شواہد ہونے کے باوجود ڈی ایس پی شوکت شاہانی نے جس چشم پوشی کے ساتھ کام لیا اور بہت بڑی جو کرمنل نیگلیجنسی کا انہوں نے مظاہرہ کیا, یہ بہت ہی غلط قسم کی حرکت ہے. میں یہ بات کہتی ہوں کہ جب اداروں کو پتا ہے کہ کون سا شخص کی کیپیسٹی کتنی ہے, اس کے کریڈٹ پہ کس طرح کے کیسز ہیں, دھبا لگا ہوا ہے یا وہ اچھے انداز میں کیس کرتا ہے, انویسٹیگیشنز کرتا ہے, تو ان کو سوچنا سمجھنا چاہیے تھا, ان کو ان چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے تھا کہ 2000 کا کیس جو ہائی پروفائل کیس بن چکا ہے, پھر بھی انہوں نے اس طرح کے شخص کو جس کا ٹریک ریکارڈ اتنا عجیب ہے اور اس کے کریڈٹ پہ جو ہے وہ بہت ساری چیزیں ہیں, ان کو نہیں دینا چاہیے تھا. تو یہ ہے جی شوکت شاہانی صاحب جو کہ اس کیس کے تفتیشی آفیسر تھے, کس طرح سے انہوں نے معاملات کو خراب کیا اور کس طرح سے ان کا کرمنل ریکارڈ نکل کے سامنے آیا. اس پر تو صرف یہی کہہ سکتے ہیں کہ جی اللہ تعالیٰ سب کو صحیح پر چلنے کی ہدایت دے. آمین ثم آمین.